बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको एक स्टोरी सुनाऊंगी, बहुत मज़े की स्टोरी है और पूरी सुनिएगा मेरी वीडियो। आज मैंने शुरू में बात यही कह दी, पहले मैं हालांकि दुआ पढ़ती थी आप सब के लिए, आज मैंने दुआ इसलिए नहीं पढ़ी क्योंकि मैं नोट कर रही थी कि मैं शायद मेरी वीडियो स्टार्ट होती ही मैं दुरूद शरीफ पढ़ती हूँ तो लोग देखना पसंद नहीं करते हैं मेरी वीडियो, क्योंकि वो उनको लगता है कि यार शायद ये बोरिंग है। तो इसलिए मैंने आज सोचा कि मैं आपसे शुरू में ही बात कर लूँ, दुआ मैं एंड में जाके मांगूंगी। एक तो मेरी बात ये है कि आप मेरी वीडियो पूरी देखा करें, और पूरे देखने से ये होगा कि आपको पता चलेगा मैं बात क्या कर रही हूँ, आपको समझाने की कोशिश क्या कर रही हूँ। क्योंकि मेरी बातें जो हैं, मैं एक दुनिया और आखिरत की हकीकत, जो हमारी हकीकती ज़िंदगी है ना, जो उसके ऊपर बात करती हूँ। आपको ये बात करती हूँ कि शायद मेरी बात से आपको मोटिवेशन मिले, आपको समझ आए, आप में हौसला और हिम्मत पैदा हो। मैं ये बात करती हूँ। मैं कुछ दिनों से नोट कर रही थी इस चीज़ को कि मेरी वीडियो देखने के बजाय देखते नहीं हैं। जो टाइटल लिखा होता है या नीचे जो मैंने लिखा होता है उसी को देख के या उस पे फिर कमेंट्स भी कर देते हैं। अभी ये नहीं देखेंगे कि मेरी वीडियो के अंदर है क्या, मैं बात क्या करना चाह रही हूँ, मैं बात क्या कर रही हूँ। अगर तो मेरी बात गलत आपको लगती है तो फिर आप मुझे बताएं कि अच्छा आपने ये बात की। एवं ही आप लिख दें तो फिर उसके जो है ना वो अच्छा नहीं लगता है। लिहाजा मुझे अच्छा तब लगेगा जब आप मेरी वीडियो को पूरा देखेंगे, पूरा वॉच करेंगे, तो तब ही जो है आपकी समझ में मेरी बात भी आएगी। और मेरा जो मकसद है वीडियो बनाने का या आपको समझाने का या आपको मोटिवेशन करने का, वो भी जो है ना एक ये कह लें कि मेरा एक मिशन जो है वो कामयाब हो जाएगा। लिहाजा आज की बात मैं शुरू करती हूँ, और आज की बात एक चूहे की बात है। अब आप सोचेंगे, हैरान भी होंगे और हंसेंगे भी कि ये क्या, आज इसने एक चूहे की बात शुरू कर दी। तो चूहा जो है वो एक जंगल में रहता था, क्योंकि चूहे अक्सर घरों में भी रहते हैं, हर जगह पे चूहे पाए जाते हैं, लेकिन ये एक जंगल की चूहे की मैं बात कर रही हूँ। चाहे वो चूहा जहाँ से भी ले ले, लेकिन मैं स्टोरी आपको एक जंगल की चूहे की सुनाना चाहती हूँ और सुना रही हूँ। तो जंगल में एक चूहा रहता था, तो वो कहीं बाहर खाने पीने के लिए गया, तो उसके पीछे एक बिल्ली लग गई। बिल्ली ने अब उस चूहे पे हमला कर दिया। अब चूहा बड़ा परेशान, चूहा भागते भागते अपनी जान बचाते बचाते इधर उधर कहीं जाके छुप गया। अब बिल्ली को चूहा नहीं मिला, लिहाजा बिल्ली मायूस होके वापस चली गई। चूहे ने अपनी जान बचा ली। चूहा दुआ करने लग गया कि या अल्लाह, तू मुझे बिल्ली बना दे। अगर तू मुझे बिल्ली बनाता ना तो मैं आज इसका मुकाबला कर सकता था, और ना ही मुझे इससे डर लगता था, क्योंकि फिर मैं बिल्ली होता तो फिर मैं क्यों डरता। अभी ये बिल्ली है तो मुझे इससे इसलिए डर लगता है कि ये मुझे पकड़ लेगी और मुझे खा जाएगी। अब वहाँ पे एक बुजुर्ग जो थे वो आ रहे थे, और उसने कहीं चूहे की बात सुन ली। अब उसने चूहे से कहा कि चूहे से मुखातिब होकर कहा कि क्या तुम बिल्ली बनना चाहते हो। तो चूहे ने कहा हाँ मैं बिल्ली बनना चाहता हूँ। अच्छा, चूहे जो बाबा जी थे, जो बुजुर्ग आदमी थे, उन्होंने उस चूहे को बिल्ली बना दिया। अब ये स्टोरी है, इसको सीरियस मत लीजिएगा और इसको समझिएगा कि मैं आपको कहना क्या चाह रही थी। अब फिर आप कमेंट्स में ना अलग अलग ऐसी कुछ चीज़ें लिखना शुरू कर देते हैं। जस्ट ये आपको समझाने के लिए है, सिर्फ ये वीडियो मैं आपको समझाने के लिए बना रही हूँ। अच्छा, चूहा बिल्ली बन गया। अब वो बिल्ली बन के बहुत खुश था, वो इधर उधर 3-4 दिन घूमता रहा, वो बड़ा खुश था। अब क्या हुआ कि उसके पीछे एक दिन कुत्ता लग गया। अब उसे कुत्ते से डर लगने लग गया कि कुत्ता उसके पीछे लगेगा और कुत्ता उसे मारेगा। वो बड़ी मुश्किल से जान बचा के वापस जंगल में आया। अब वो बाबा जी के पास फिर दोबारा हाजिर हुआ और कहता है कि मुझे ना अभी कुत्ते से डर लगता है, तो मुझे आप बेहतर है मुझे आप कुत्ता बना दें। अच्छा, बाबा जी ने उसको फिर बिल्ली से कुत्ता बना दिया। अब वो कुत्ता जो है वो बड़ा निडर हो गया और बड़ा खुश हुआ, और 3-4 दिन वो जंगल में घूमता रहा और उसको किसी चीज़ से डर नहीं लगता था। हालांकि बिल्ली भी उससे डरती थी, खैर चूहा तो बहुत ही छोटा है, और जानवर भी उससे, हिरन हो गया और कोई जानवर थे तो वो भी उससे डरते थे। और वो बड़ा खुश था कि मैं तो अभी जो है वो ताकतवर हो गया हूँ, अभी तो मुझसे सारे जानवर डरना शुरू हो गए हैं। बड़ा खुश हुआ वो। अच्छा, इसी तरह करते करते 3-4 दिन गुजर गए। जब 3-4 दिन गुजर गए,
اس کے بعد اس کا سامنا شیر سے ہو گیا. اب جنگل میں شیر بھی رہتا ہے, ابھی شیر سے ہو گیا. شیر جو ہے وہ کتے کے پیچھے نہ پڑ گیا, اس نے تو بڑا جو ہے نا اس کو بھگایا بھگایا بھگایا, خیر آخر کار وہ کتا بھاگنے میں کامیاب ہو گیا. چھپ چھپاتے وہ اس نے جان تو بچا لی اپنی, لیکن وہ بہت ڈر گیا تھا. وہ ڈر کے مارے 3-4 دن تو جو ہے نا ڈر کے مارے چھپ کے بیٹھا رہا, وہ باہر نہیں نکلتا تھا کہ اسے شیر سے ڈر لگتا تھا کیونکہ شیر اس کے پیچھے لگا تھا. اب اس نے بابا جی کو دوبارہ ڈھونڈنا شروع کر دیا کہ مجھے بابا جی کہاں ملیں گے. تو وہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اب بابا جی کے پاس پہنچ گیا. جب پہنچتا ہے تو بابا جی اس سے پوچھتے ہیں کہ ہاں اب تمہیں کیا چاہیے. تو وہ چوہا کہتا ہے کہ دیکھیں اب مجھے نا شیر سے ڈر لگتا ہے, تو لہٰذا آپ مجھے شیر بنا دیں, کیونکہ شیر جنگل کا بادشاہ ہے, تو شیر کو تو کسی سے ڈر نہیں لگتا ہے, تو آپ مجھے شیر بنا دیں تاکہ مجھے کسی سے ڈر نہ لگے. اب بابا جی نے چوہے کو شیر بنا دیا. اب وہ شیر جب بنا تو وہ بہت خوش ہوا. اب وہ جنگل میں جائے, دوڑے, کھائے پیے, موج کرے, جدھر بھی جائے سارے جو اتنے جانور تھے سارے اس سے ڈریں, اور وہ بڑا خوش تھا کہ میں تو شیر ہوں, اب تو سارے مجھ سے ڈرتے ہیں. لہٰذا وہاں پہ کچھ دن کے بعد اس کی جو بادشاہ تھی وہ کچھ دن تھی, کچھ دن کے بعد وہاں شکاری آ گئے جاتے ہیں. اب شکاری آ جاتے ہیں, شکاری نے شیر کو دیکھا تو وہ شکاروں نے جو ہے نا شیر کے اوپر حملہ کر دیا. اب وہ شیر جو ہے وہ بڑی مشکل سے وہاں سے جان بچاتا ہے, جان بچا کے وہاں سے بھاگ نکلتا ہے. جب وہ بھاگ نکلتا ہے تو پھر وہ واپس آتا ہے انہی بابا جی کے پاس. اب وہاں آ کے انہی بابا جی سے کہتا ہے کہ آپ مجھے نا دوبارہ سے چوہا بنا دیں, کیونکہ میں نے بلی بن کے بھی دیکھ لیا, کتا بن کے بھی دیکھ لیا, شیر بن کے بھی دیکھ لیا. کیونکہ شیر جو تھا وہ شکاریوں سے ڈرتا تھا, میں چوہا ٹھیک ہوں, کیونکہ چوہا اتنا چھوٹا ہوتا ہے نا کہ جب لوگوں کو کسی چیز کو ڈر کو دیکھتا ہے تو وہ جلدی سے چھپ جاتا ہے. اور شیر تو اتنا بڑا تھا کہ وہ اتنا چھوٹے رقبے پہ جو ہے نا وہ چھپ بھی نہیں سکتا تھا. تو لہٰذا اس نے درخواست کی بابا جی سے کہ آپ مجھے دوبارہ چوہا بنا دیں. تو بابا جی نے اس کو دوبارہ چوہا بنا دیا. اور جب چوہا بنایا بابا جی نے تو بابا جی نے اسے کہا کہ دیکھو یہ جو تم کہتے ہو نا مجھے بلی بنا دو, کتا شیر تم بن کے طاقتور بننا چاہتے ہو, یہ تمہارا جو ڈر ہے نا, جب تک تم اپنے اندر کا ڈر نہیں مارو گے تو تمہیں جو باہر کا ڈر ہے نا وہ تمہیں کبھی نہیں چھوڑ سکتا. چاہے تم شیر بنو یا جو کچھ بھی بن جاؤ, تمہیں ہمیشہ ڈر لگے گا. لیکن اگر تم اپنے اندر کا ڈر ختم کرو گے تو تمہیں باہر کا ڈر بھی نہیں لگے گا. آج میری ویڈیو اس موضوع پہ تھی کہ ہم لوگ زندگی میں ڈرتے رہتے ہیں. ہم لوگ زندگی میں وہ کام کرنے کی کوشش جو ہم چاہ رہے ہوتے ہیں وہ نہیں کر پاتے ہیں. ہم ڈرتے ہیں, لوگوں سے ڈرتے ہیں, لوگوں کی باتوں سے ڈرتے ہیں کہ لوگ ہمیں کیا کہیں گے, ہمیں یہ کیا کہے گا, ہمیں وہ کیا کہے گا. اگر آپ اپنے اندر کے ڈر کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو تبھی آپ ایک شخصیت کے طور پہ آپ ابھریں گے, ورنہ آپ کا جو ڈر ہے وہ ساری زندگی آپ کو بس بٹھا کے ہی رکھے گا کہ نہیں لوگ یہ کہیں گے, نہیں آپ یہ کام کرو گے آپ ناکام ہو جاؤ گے, نہیں آپ ادھر جاؤ گے تو آپ کا کام نہیں ہوگا. تو یہ جو ڈر ہے نا اس کو سب سے پہلے اس کو ختم کرنا چاہیے, مجھے لگتا ہے اس کو ختم چاہیے. تو یہ میری ویڈیو ایک موٹیویشن تھی, اس کو کسی اور رنگ میں نہ لے لیجئے گا, کوئی کامنٹس اور نہ کرنا شروع کر دیجئے گا, کیونکہ بہت سارے کامنٹس آپ ایسے ہی جو ہے نا ایویں لکھ دیتے ہیں. خیر آپ لوگوں کا سب کا شکریہ, بھلا ہو, لیکن میری ویڈیو کو پورا واچ کیا کریں, ضرور کیا کریں. اور دعا کرتی ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ سب کو سلامت رکھے, خوش رکھے, شاد آباد رکھے, جہاں رہیں خوش رہیں. اپنوں کے لیے بھی دعا مانگے, دوسروں کے لیے بھی دعا مانگے, اور سب میں آسانیاں بانٹنے کی کوشش کریں. بہت کم لوگ ہیں جو آسانیاں بانٹتے ہیں, ورنہ آج کل کے دور میں ہر انسان مجھے لگتا ہے ایسا ہو گیا ہے کہ خود غرض ہو گیا, اپنے بارے میں سوچتا ہے, دوسروں کے بارے میں کوئی بھی نہیں سوچتا. تو آپ اس چیز سے جو ہے نا ابتدا کریں, آپ دوسروں کے بارے میں بھی سوچنا شروع کریں. تو امید کرتی ہوں آپ کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی, اور نیکسٹ پھر کسی ویڈیو اچھی سی ویڈیو